बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। नाज़रीन, बड़ी जो ख़बर है वो ये है कि इमरान खान साहब से आज मुलाकात हो जाएगी और इसके भी मैं चांसेस में इसको कंसीडर करूँगी। गो के पीटीआई इसका ऐलान कर रही है, गो के सोशल मीडिया पे पीटीआई की तरफ से ये ख़बर हमारे सामने आ रही है कि इमरान खान साहब से मुलाकात हो जाएगी। कुछ रिपोर्टर हजरात भी इसको रिपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन दोपहर में होने वाली ये जो मुलाकात है अगर ना भी होती तो कोई फ़र्क नहीं पड़ना था। उसकी वजह यह है कि इमरान खान साहब पहले कह चुके हैं कि इस मरतबा भी मुज़ाकरात के लिए मेरे साथ मुलाकात ना होने दी गई तो खैर छोड़ दीजिएगा, कोई बात नहीं है, लेकिन अगली मुलाकात ना हुई तो फिर मुज़ाकरात ख़त्म समझिए, ख़त्म शुद्ध समझिए। अब इमरान खान साहब की धमकी तो काम आई, ये नहीं कि हुकूमत जो है वो इमरान खान साहब से डर गई है। हुकूमत मजबूर है, मुज़ाकरात कराना हुकूमत की मजबूरी इसलिए है क्योंकि हुकूमत के ऊपर बैरूनी दबाव इस हद तक बढ़ चुका है कि हुकूमत के पास कोई चारा बाकी नहीं बचता। हुकूमत पीटीआई को मुज़ाकरात की टेबल पर यह कह के लाई थी कि हम आपकी इमरान खान साहब से मुलाकात करा देंगे। इसकी ज़िम्मेदारी अयाज सादिक साहब ने भी उठाई थी, इसकी ज़िम्मेदारी इरफान सिद्दीकी साहब ने भी उठाई थी और इसकी ज़िम्मेदारी राना सनाउल्लाह साहब ने भी उठाई थी कि जनाब हम आपकी इमरान खान साहब से मुलाकात करा देंगे। उनको लग रहा था कि इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं कराएंगे तो क्या हो जाएगा से ज़्यादा, लेकिन इमरान खान जेल में बैठ के एक बेहतर प्लान के साथ आगे बढ़ रहे हैं। इसलिए उन्होंने अपनी टीम से कहा था कि अगर ये वाली मुलाकात ना भी कराएं तो मुज़ाकरात का दौर आप कर लीजिएगा, लेकिन अगली दफ़ा मुज़ाकरात के लिए मुलाकात नहीं होती तो फिर मुज़ाकरात ख़त्म शुद्ध समझिए। अब हुकूमत मजबूरी में ये मुज़ाकरात करा रही है, लेकिन सबको पता है कि मुज़ाकरात के बाद इमरान खान साहब या तो रिहा होंगे या किसी भी सूरत में जेल से बाहर आएंगे। इसीलिए जो हुकूमत से मुल्हिका लोग हैं वो ये बयानियाँ बनाना शुरू कर दिया उन्होंने कि हम 5 साल अपने पूरे करेंगे और ख्वाजा आसिफ ने भी कहा है कि हम 5 साल पूरे करेंगे क्योंकि अगर हमने 5 साल पूरे ना करने होते तो हमारी स्ट्रेटजी जो है वो मुख्तलिफ होती। ऐन मुमकिन है कि हुकूमत अपने 5 साल पूरे कर ले, लेकिन हुकूमत का दौरानिया जो नज़र आता है वो ये हो सकता है कि या तो वो 2.5-3 साल की मुद्दत अपनी पूरी करेंगे क्योंकि इमरान खान साहब इतनी देर तक सियासी तौर पे हुकूमत को चलने नहीं देंगे। दूसरी बात ये है कि अगर ये 3-3.5 साल तक हुकूमत चलती भी है तो ऐन मुमकिन है कि हुकूमत के अंदर रद्दो बदल हो जाए। अब इस रद्दो बदल की नौयत क्या हो सकती है ये कहना क़ब्ल अज़ वक्त होगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि रद्दो बदल में ये ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है कि इमरान खान साहब कह दें कि मैं इस प्राइम मिनिस्टर के साथ आगे नहीं बढ़ूंगा या मैं नून लीग के साथ आगे नहीं बढ़ूंगा, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट सारी बातें इमरान खान साहब की कबूल नहीं करेगी क्योंकि शहबाज शरीफ से ज़्यादा इस्टेब्लिशमेंट को कोई और सियासतदान सूट नहीं करता। जिस तरह से वो अलल ऐलान भी इस्टेब्लिशमेंट की बात करते हैं, जिस तरह से उनका दम भरते हैं और जिस तरह से उनके मामलात को आगे परसू करते हैं, तो शहबाज शरीफ से ज़्यादा सूटेबल मौजूदा इन हालात के अंदर इस्टेब्लिशमेंट को कोई सूट नहीं करता। तो ऐन मुमकिन है कि हुकूमत के अंदर कुछ रद्दो बदल हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के लिए कुछ रिलीफ हो, कुछ नंबर गेम इनकी भी तब्दील हो जाए, क्योंकि मार्च के अंदर अगर साल गुजरने के बाद रिकॉर्ड को हज़फ किया जा सकता है, इलेक्शन रिकॉर्ड ख़त्म किया जा सकता है, तो ट्रिब्यूनल्स चलते रहेंगे और उन ट्रिब्यूनल्स में ऐन तवक्को है कि जो रद्दो बदल का नंबर है, पीटीआई का नंबर, कुछ बढ़ा दिया जाएगा। दूसरी बात यह है कि हुकूमत ऐन मुमकिन है इसलिए भी अपनी मुद्दत पूरी करे या 3-3.5 साल का दौरानिया पूरा करेगी क्योंकि इमरान खान साहब जो हैं वो अब नज़र आ रहा है कि हुकूमत या इंतखाब के मामले से थोड़ा पीछे हट गए हैं। उसके अंदर भी इमरान खान साहब का जो है एक बाकायदा पूरा मंसूबा काम कर रहा है, जिसके ऊपर मैं बात करूंगी। मामला ये है कि इमरान खान को पहले दिन से और आज के दिन तक उनका ये कहना है कि मुझे इक़्तिदार नहीं चाहिए, मैं जमहूरियत चाहता हूँ, मैं पब्लिक का हिस्सा इस पाकिस्तान के अंदर चाहता हूँ और उनके जो वोट की इज्जत है मैं वो चाहता हूँ। इमरान खान साहब ने 2 दरीना मुतालबे जो रखे 9 मई का और 26 नवंबर का, उनमें इमरान खान साहब ने मैंडेट की बात क्यों नहीं की? उसकी वजह यह है कि अगर तो तहकीकात इन्हीं दोनों चीज़ों के ऊपर हो जाती हैं, जो कि ऐन मुमकिन है कि हो जाएंगी, और मैं फिर कह देती हूँ कि 26 नवंबर से पीछे हटना नामुमकिन है, 9 मई के ऊपर कोई रास्ता निकाला जाएगा अभी भी। लेकिन अगर इन दोनों चीज़ों के ऊपर तहकीक हो जाती है, जुडिशल कमीशन काम करता है, और ऐसी सूरत में ये इसके 100% से ज़्यादा इम्कान है कि जीत तहकीकात के नतीजे में इमरान खान साहब की होगी, क्योंकि वो सच्चे हैं
اور 9 مئی اور 26 نومبر کا سچ اتنا کڑوا ہے کہ حکومت اس کو نہیں پی سکتی، حکومت اس کو درگزر نہیں کر پائے گی۔ تو یہ جو گرتی ہوئی دیوار ہے حکومت کی، اس کو دھکا دینے کی عمران خان صاحب کو ضرورت نہیں پڑے گی۔ عمران خان صاحب گولی کس نے چلائی وہ معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، ورکرز کا خون معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، سچ کو چھپا رکھنے کے لیے وہ تیار نہیں ہے، اور اگر تحقیقات میں یہ چیزیں سچ ثابت ہو جاتی ہیں تو حکومت کو گرانے کے لیے عمران خان صاحب کو یا پی ٹی آئی کو کوئی تحریک نہیں چلانی پڑے گی۔ یہ حکومت خود بخود اس سچ کے بوجھ تلے دب کے گر جائے گی، دفن ہو جائے گی۔ اس لیے عمران خان صاحب نے مینڈیٹ کی یا انتخاب کی کوئی بات نہیں کی۔ آپ جتنی مرتبہ بھی سنیں گے آپ کو پی ٹی آئی سے ملحقہ لوگ یہ کہتے ہوئے سنیں گے کہ جی ہمیں مینڈیٹ واپس چاہیے، ہمیں انتخاب کروانا ہے، مگر عمران خان کی گفتگو آپ جب بھی سنیں گے آپ کو نظر آئے گا کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنے ورکر کا خون معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ اپنے اوپر 9 مئی کا جھوٹا دھبا لگانے کے لیے تیار نہیں ہے، اور وہ انہی دو چیزوں کے اوپر مسلسل بات کرتے ہیں۔ ان سے جب پارٹی کی ملاقات ہوتی ہے، ان سے جب ان کی ہمشیرہ کی ملاقات ہوتی ہے، یا جن صحافیوں سے ان کی بات چیت ہوتی ہے، اس کے اندر عمران خان صاحب مینڈیٹ نہیں بلکہ در حقیقت ان چیزوں کے اوپر بات کر رہے ہوتے، کیونکہ خان صاحب کو پتہ ہے کہ اس میں گورنمنٹ آٹومیٹکلی خود بخود گر جائے گی۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جی عمران خان صاحب کے خلاف ایک اور فیصلہ آنے والا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ جی 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس ہے اس کے اندر غالباً کل عمران خان صاحب کے خلاف جو ہے وہ کوئی فیصلہ آ جائے گا۔ اور یہ جو خبریں صحافی دے رہے ہیں میں اس کو کچھ کی افواہ کہوں گی، کچھ کی سمجھ لیتی ہوں کہ آدھی خبر ہوگی۔ وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو کتنے سال کی سزا ہوگی، کوئی 10 سال کہہ رہا ہے، کوئی 14 سال کہہ رہا ہے، اور کہہ رہا ہے کہ 190 ملین میں عمران خان صاحب جو ہیں وہ بچ نہیں سکتے۔ لیکن ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ عمران خان کو اس سے پہلے بھی یہ جو غیر قانونی طور پہ 200 کے قریب کیسز بنائے گئے ہیں، اور ان کے اندر جن جن کیسز میں سزائیں ہوئی تھی، تو اس میں عمران خان صاحب کو 30 سال سے زیادہ عرصے کی سزائیں جو ہیں وہ کل ملا کے سنائی گئی تھیں۔ یہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے۔ اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ باعزت طور پہ ان تمام سزاؤں سے بری ہو گئے۔ اب آخری جو چیز عمران خان صاحب کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے رکھے ہوئے ہے وہ 190 ملین پاؤنڈ کیس ہے۔ اب اس کے اوپر اگر عمران خان صاحب کو 10 سال سزا ہو جاتی ہے یا 14 سال سزا ہو جاتی ہے، عمران خان صاحب تو پہلے کہہ چکے ہیں کہ ختم کرو یہ قصہ، سناؤ مجھے سزا، جو بھی تم لوگوں کا سزا سنانے کا موڈ ہے۔ لیکن عمران خان صاحب یہ بھی بات جانتے ہیں کہ یہ جب ہائی کورٹ کے اندر کیس جائے گا تو ویسے ہی اس کو اڑا کر رکھ دیا جائے گا، کیونکہ اس کے اندر کوئی جان نہیں ہے۔ 190 ملین پاؤنڈ سکینڈل کے اندر اب تک کیوں فیصلہ نہیں سنایا گیا، چاہے وہ فیصلہ عمران خان صاحب کے خلاف ہی کیوں نہ ہو، کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اپنی شرائط پر لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ کسی بھی قسم کا دباؤ برداشت نہ کرنا چاہتے ہیں اور نہ اس کے لیے تیار نظر آتے ہیں۔ اس لیے ان کی بیٹوں سے ملاقات نہیں کرائی جاتی، بات نہیں کرائی جاتی، ان کا ذاتی معالج جو ہے ان تک رسائی نہیں دی جاتی، عمران خان صاحب کے صحت کے مسائل کا سامنا، عمران خان صاحب کی ان کی پارٹی کے لوگوں سے ملاقات نہیں کرائی جاتی۔ یہ وجوہات کے باوجود بھی عمران خان صاحب دباؤ قبول نہیں کر رہے، اور عمران خان صاحب کے خلاف اگر 190 ملین پاؤنڈ میں کیس میں فیصلہ آ بھی جاتا ہے تو عمران خان صاحب پہلے سے پر امید ہیں، ان کے وکلا پر امید ہیں، اور پوری قوم کو پتہ ہے کہ یہ ہائی کورٹس کے اندر جائے گا معاملہ اور ویسے کا ویسے ہی اڑ جائے گا۔ اس لیے عمران خان صاحب کو اس کیس سے اگر وہ نکال دیتے ہیں تو عمران خان صاحب کو کچھ عرصے کے لیے خاموش رکھنے کے لیے، اور جو جوڈیشل کمیشن کے مطالبے کی بات خان صاحب بار بار کر رہے ہیں اس کو بھی پورا کیا جائے گا، تو کسی بھی طرح عمران خان صاحب کے لیے راستہ نکالا جائے گا۔ لیکن کوشش یہاں پر یہ نظر آ رہی ہے کہ عمران خان صاحب کمیشن چاہتے ہیں، حکومت اپنی مدت چاہتی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اپنی فیس سیونگ چاہتی ہے۔ ان تینوں چیزوں کو کل ملا کے جب چیزیں سامنے آئیں گی تو اس میں عین ممکن ہے کہ عمران خان صاحب ہی آگے ہمیں نظر آئیں گے، کیونکہ ان کمیشنز کے بعد جب بھی انتخاب ہوگا عمران خان صاحب کا مقابلہ دور دور تک آپ کو کہیں نظر نہیں آئے گا۔ یہ لوگ ٹکر کے بھی نہیں ہوں گے، اور جو کرنا چاہیں گے وہ بھی نہیں ہوگا۔ عمران خان صاحب اگلے انتخاب کے اندر آپ کو کلین سویپ کرتے ہوئے نظر آئیں گے، دور دور تک آپ کو ان دونوں خاندانوں کا کوئی بھی نہ چہرہ نظر آئے گا نہ بندہ نظر آئے گا۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔